70 सिद्दीकों का अजर अता फरमाता है। सिर्फ हराम से बच जाओ, फराइज और वाजिबात की पाबंदी कर लो। आइए हराम से कैसे बचे, क्या क्या हराम है, मैं चंद हराम आपको गिनाता हूँ, अल्लाह करे आप बच जाए। सिद्दीक एक सिद्दीक नहीं, 70 सिद्दीकों का अजर। और वो कौन कह रहा है? जलसे के नाज़िम ने नहीं कहा कि लोग मुबालगा कर जाए, नहीं, ये उसने कहा है। मेरे इमाम कहते वो ज़बान जिसको सब उनकी कुंजी कहे, उसकी नाफिज हुकूमत में लाखों सलाम, वो दहन जिसकी हर बात तो वही है खुदा, चश्मे इल्म हिकमत में लाखों सलाम। हराम से बचो, जवानी में हराम से बचो, फराइज और वाजिबात की पाबंदी करो। 70 सिद्दीकों का अजर मिलेगा, 70 सिद्दीकों का अजर मिलेगा। हराम क्या है? नंबर 1 गिन लेते चले जितने वक्त में गुंजाइश है, क्योंकि महफिल तो जारी रहेगी लेकिन मुझे अपने वक्त में गुफ्तगू तमाम करनी होगी। लेकिन नंबर 1 पहली चीज जो हराम है और अशद हराम है वो है झूठ। झूठ एक बार दुरुद जैसे मिसाल के तौर पर कि कोई ये कह दे अपने बच्चे को, छोटे बच्चे को 3-4, मैं तुम्हें संडे के दिन पार्क में घुमाने ले जाऊंगा, ऐसी कह और नहीं ले गया, झूठ बोला, हराम। मजाक में बोल दिया, वो देखो अब्दुल रहमान आ रहा है, हालांकि कोई नहीं आ रहा। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या कोई मोमिन फला गुनाह कर सकता है? फरमाया हाँ कर सकता है। एक बहुत बड़े गुनाह का नाम लिया, मैं नहीं लूंगा, इसलिए नहीं लूंगा कि लोग आज उसका भी मिसयूज कर सकते हैं। तो कोई मोमिन फला गुनाह कर सकता है? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हाँ कर सकता है। कोई मोमिन फला गुनाह भी कर सकता है? हाँ कर सकता है। फिर पूछा या रसूल अल्लाह, क्या मोमिन झूठ भी बोल सकता है? आका ने बोला नहीं, जो मोमिन होगा वो झूठ नहीं बोल सकता। गौर फरमाओ, कौन है? इसका मतलब ये है हम लोग कादरी बन गए, बरकाती बन गए, रजवी बन गए, अशरफी बन गए, वारसी बन गए, मदारी बन गए, हम मोमिन कब बने? कामिल मोमिन कब बने? बड़ी माजरत के साथ, अगर पीर और मुर्शिद ने टोपी दी है, हम उस टोपी की कितनी इज्जत करते हैं और करना भी चाहिए। पीर मुर्शिद ने अमामा दिया है, शजरा दिया है, पीर मुर्शिद ने अपना लिबास दे दिया है, कितनी इज्जत करते हैं, संभाल के रखा है। कहा क्या इसको कब्र में ले जाएंगे? आपसे पूछता हूँ, पीर के दिए हुए तोहफे की कदर है? रसूलुल्लाह ने जो शरीयत का तोहफा दिया, अल्लाह के कानून का तोहफा दिया, कुरान जैसा अजीम तोहफा दिया, उसकी हमारे नजदीक क्या कदर है? पीर का शजरा जितना कीमती है उससे बढ़कर सारे पीरों के पीराने पीर के भी पीर मोहम्मद रसूलुल्लाह ने तो हमें कुरान जैसा अजीम दस्तूर अता फरमाया। वो कहाँ है? वो जिंदगी में कहाँ है? शजरों की बिल्कुल इज्जत की जाती है, की जाएगी, हम इसके कभी मुखालिफ नहीं। लेकिन मैं तो ये कहता हूँ सुन्नियों से ज्यादा कुरान की अहमियत को कोई समझ नहीं सकता। क्यों? इसलिए कि जो कौम पीर के शजरे को इतना जान से ज्यादा अजीज समझती हो, वो रसूलुल्लाह की दी हुई किताब को कितना अजीज समझना चाहिए। लेकिन बड़ी माजूरत के साथ हमने जोर और चीजों पे दिया, हक़ाइक़ से हम कहीं ना कहीं आगे चुरा रहे। और सुन लो, अपने जमाने के बड़े बड़े मुफ्तियों के दरमियान अगर मैं गलती करूं तो ये मेरी इस्लाह करेंगे, और ये सिर्फ दारूद वाले दरसदाई लोग नहीं बल्कि खानकाई लोग भी हैं। सुन लेना, अगर रसूलुल्लाह के दिए हुए कुरान की कदर नहीं करोगे तो पीर का शजरा कब्र में रखना कोई तुम्हारे काम नहीं आ सकेगा। कुरान को छोड़ दिया, जो कौम कुरान को छोड़ दे, अल्लाह के रसूल उसके खिलाफ अल्लाह की अदालत में शिकायत करेंगे, अल्लाह मेरी कौम ने मेरे कुरान को छोड़ दिया। जिसकी शिकायत शाफ़ी यौमुल मशहूर है, उसकी सिफारिश कौन करेगा? कौन उसकी सिफारिश करेगा? और कुरान में है
کہ اللہ رب العزت جھوٹوں پر لعنت کرتا ہے، لعنت اللہ علی الکاذبین، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہے۔ حدیث پاک میں آیا جب کوئی بندہ ایک بار جھوٹ بولتا ہے تو اس کے منہ سے اتنی بدبو نکلتی ہے کہ 1 میل دور فرشتہ ہٹ جاتا ہے۔ تمہارے ہم نے بڑے بڑے منجن بہت زیادہ قیمتی جو ہے وہ ٹیوب پیسٹ استعمال کر کے منہ کی بدبو دور کرنے کی کوشش کی، وہ جھوٹ کی بدبو جس سے فرشتہ دور ہٹتا ہے، اس کے لیے کون سی صفائی کا انتظام کیا؟ حرام سے بچو جوانی میں، 70 صدیقوں کا ثواب ہے۔ نمبر 2، دوسرا حرام بد نگاہی، یعنی جن جیسے بد نگاہی سے مراد عورتوں کو بے پردہ دیکھنا۔ یہ بھی لوگ گناہ نہیں سمجھتے، اور یہ بھی سمجھ لیں جان لیں کہ جس طرح مردوں کا عورتوں کو بلا عذر دیکھنا حرام ہے، ویسے عورتوں کا مردوں کو بھی بلا عذر دیکھنا حرام ہے۔ قرآن کہتے ہیں قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ، مومنوں کو کہہ دو اے محبوب، اپنے غلاموں کو مومنوں کو کہہ دو کہ وہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھیں۔ آج بد نگاہی جو حرام ہے، بلکہ حدیث پاک میں آیا کہ شیطان کے تیروں میں سے تیر ہے بد نگاہی، یعنی عورتوں پہ بدی کی نظر ڈالنا، عورتوں پر پاپ کی نظر ڈالنا، عورتوں پر گناہ کی نظر ڈالنا۔ کتنے لوگ نظروں کو بچاتے ہیں، نگاہوں کو کتنے لوگ بچاتے ہیں، کتنے لوگ حفاظت کرتے ہیں۔ سید الطائفہ حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں ہو سکے، تقوی کی بات ہے، ہو سکے اگر تمہیں دودھ دونے کی ذمہ داری نہیں ہے، دودھ دونا تمہارا کام نہیں ہے، تو ہو سکے تو بکری اور گائے کے تھنوں کو بھی دیکھنے سے پرہیز کیا کرو۔ یہ تقوی سے زیادہ قریب ہے، یہ پرہیزگاری سے زیادہ قریب۔ ایک بار جنید بغدادی سرکار کی بارگاہ میں جوان آ کے کہتا ہے حضرت مجھے نماز میں لذت نہیں ملتی، تو فرمایا شاید تو نے کسی زانی کی آنکھوں میں تک لیا ہے، اس لیے اللہ نے تجھ سے نماز کی لذت کو چھین لیا ہے۔ زانی کی آنکھوں میں تکنے سے نماز کی لذت چھین لی جاتی ہے۔ جو قوم رات کے 3 بجے تک زنا کی فلمیں دیکھے، اس قوم کو نماز کی توفیق کیسے ہو سکتی ہے؟ اس لیے کہ قدرت جس سے ناراض ہوتی ہے اس سے روزی روٹی نہیں چھینتی، قدرت جس سے ناراض ہوتی ہے اس سے عبادت کی توفیق چھین لیتی ہے۔ مسجدوں سے دور ہونے والوں، مسجدوں سے رشتہ توڑ لینے والوں، میں تو لوگوں کو کہتا ہوں کیا دن آ گئے۔ اقبال جیسے مفکر نے کہا تھا دی اذانیں کبھی یورپ کے کلیساؤں میں اور افریقہ کے تپتے ہوئے صحراؤں میں، دشت تو دشت ہے دریا بھی نہ چھوڑے ہم نے، بحر ظلمات میں دوڑا دیے گھوڑے ہم نے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں تم ہی تو تھے نا میرے جوانوں، تم نے یورپ کے کلیساؤں میں اذانیں پڑھی تھی، افریقہ کے صحراؤں میں اذانیں پڑھی تھی، تم ہی تھے۔ آپ سے پوچھتا ہوں آج تم یورپ کے کلیساؤں میں کیسے اذان پڑھو گے جس کی حالت آج اتنی گر چکی، جو خود کے پیدا کیے ہوئے بچے کے کان میں اذان دینے کا علم نہیں رکھتا، وہ یورپ کے کلیساؤں میں کیسے اذان دے سکتا ہے؟ وہ افریقہ کے صحراؤں میں کیسے اذان دے سکتا ہے؟